अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। था जिसका इंतजार वो शाहकार आ गया। चीफ जस्टिस ने जाते जाते तारीखी फैसला दे दिया। चीफ जस्टिस ने कहा था कि फैसला शॉर्ट और स्वीट होगा, तो स्वीट फैसला आ चुका है। इस फैसले ने पीडीएम जमातों की खुद को बचाने की तमाम कोशिशों पर पानी फेर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरामीम को कलअदम करार दे दिया, जिसके बाद साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ जो आने के लिए तैयार हैं, खुदा का खौफ इनको नहीं है कि वो किस मुंह से आ रहे हैं, और इनको ये भी परेशानी नहीं है कि वो झूठ बोलकर गए थे। ये सिर्फ 7-8 दिन के अंदर या हफ्ता 2 हफ्ते में वापस आने के लिए गए थे, और इतना बड़ा झूठ बोलकर ये गए, और फिर किस तरीके से साजबाज कर इन्होंने हुकूमतें पलटनी, और किस तरीके से इन्होंने जो है वो इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी बिल्ड की, और इतने बड़े ये मुजरिम है पाकिस्तान के कि इन्होंने सिर्फ पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान का चेहरा जो है वो मस्ख नहीं किया, बल्कि इसको इंटरनेशनली आइसोलेट किया, और इसका तमाम तर जो है वो जुर्म नवाज शरीफ के ऊपर है। इसी तरीके से साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ रेफरेंसेस दोबारा बहाल हो गए, यानी सब फिर से मुल्जिम बन चुके हैं। इसे कहते हैं 100 पीडीएम की और 1 चीफ जस्टिस की। पीडीएम ने चीफ जस्टिस के खिलाफ भरपूर मुहिम चलाई। यह भी साथ में बता दूं कि तारीखी तौर पर मुस्लिम लीग नून का यह भतीजा रहा है, उसने हमारी जजेस को, हमारी अदलिया को तकसीम करने से लेकर, हमारी अदलिया को ब्राइब्स अदा करने से लेकर, अदलिया को आंखें दिखाने से लेकर, अदलिया पर हमले करने से लेकर, ये सारे मामलात के बानियान जो हैं ये नवाज शरीफ हैं। और ये किस मुंह से कभी किसी चीफ जस्टिस के हक में होते हैं और किसी चीफ जस्टिस के खिलाफ होते हैं। और आने से पहले एक गंदी किस्म की प्लानिंग की गई। मैं जस्टिस फाइज ईसा साहब के बिल्कुल हक में हूं, और इन्होंने उनके नाम को भी गंदा करना शुरू कर दिया। उनके आने से पहले यह मुहिम चलाई जा रही है कि जस्टिस फाइज ईसा बायस तौर पर नवाज शरीफ के हामी हैं। चुनाचे वो आ रहे हैं, तो 21 अक्टूबर की जो डेट उन्होंने दी, उन्होंने कहा कि हम इस डेट को आ इसलिए रहे हैं ताकि जस्टिस फाइज ईसा आ चुके होंगे, और साथ ही फवाद हसन फवाद का लगना, यानी तमाम केसेस उसी के थ्रू हाथ से निकले थे। चुनाचे ये क्या आप जो है वो आला अदलिया की तौहीन पर उतरे हुए हैं। 90 रोज आपने नहीं माने, तौहीन अदालत, बाकी मामला तौहीन अदालत, पंजाब का केस तौहीन अदालत, केपी के तौहीन अदालत, और अब फिर जजमेंट देने के बावजूद आपका नाम मानना तौहीन अदालत। ये सब तौहीन अदालत होती चली जा रही है, लेकिन इसके बारे में पूछगछ करने वाला कोई नहीं। और बहरहाल ये जो मामला चल रहे हैं, पीडीएम ने चीफ जस्टिस के खिलाफ जो भरपूर मुहिम चलाई, ये आपके सामने है। चीफ जस्टिस के फैसलों के खिलाफ करारदादें पास की गई। चीफ जस्टिस को 90 रोज में इलेक्शन करवाने के फैसले से रोकने के लिए जेयूआई के फजल रहमान ने इस दफा हद करवा दी नवाज शरीफ ने, कि फजल रहमान से पहले वो खुद हमले करते थे। इस दफा फजल रहमान ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरने दिए, और जब सुप्रीम कोर्ट का पंजाब में इलेक्शन 90 दिन में करवाने का फैसला आया, तो इसे भी मानने से इनकार किया गया। पीडीएम हुकूमत का सारा जोर नैब तरामीम के जरिए अपने मुफादात और रेफरेंसेस खत्म करवाने पर रहा। लेकिन इमरान खान ने जो अच्छा फैसला किया था कि इसे सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन तरामीम के खिलाफ दरखास्त दे दी थी, जिस पर भरपूर समातें हुई, और चंद रोज पहले चीफ जस्टिस ने फैसला महफूज करते हुए कहा कि जल्द स्वीट फैसला आएगा, और फिर वो फैसला आ गया जी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के नैब तरामीम के खिलाफ दरखास्त मंजूर करते हुए नैब तरामीम की 10 में से 9 शिकों को कालादम करार दे दिया। 10 में से 9 शिकों को कालादम करार दे दिया, जबकि जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से इख्तिलाफी नोट भी लिखा गया। सुप्रीम कोर्ट के मुख्तसर फैसले में कहा गया कि नैब तरामीम से मुफाद आमा के हकूक मुतासर हुए। नैब तरामीम के सेक्शन 10 और सेक्शन 14 की पहली तरमीम कालादम करार दे दी गई, और 50 करोड़ की हद से कम होने पर खत्म होने वाले तमाम मुकदमात बहाल कर दिए। कैसा तमाशा है कि आप 50 करोड़ से कम यानी 5% कम कर लें, यानी 49.5 कर लें करप्शन, तो आप निकल जाएंगे। क्या खुदा का खौफ नहीं आपको? बहरहाल ये सारे मुकदमात बहाल कर दिए गए जो भी थे। सुप्रीम कोर्ट ने प्ली बार्गेनिंग से मुतल्लिक तरामीम कलअदम करार देते हुए नैब को 7 दिन में रिकॉर्ड मुतल्लिका अदालतों को भेजने का हुक्म दिया है। फैसले में कहा गया है कि करप्शन केसेस जहां थे 7 दिन में वहीं से शुरू किए जाएं। एक्सीलेंट। पीडीएम हुकूमत ने
حکومت کے دور میں ہونے والی نیب ترامیم کے تحت 50 کروڑ سے کم کی کرپشن مقدمات پر نیب کا دائرہ اختیار ختم کر دیا تھا۔ اب یہ مقدمات بحال ہو گئے ہیں۔ سپریم کورٹ نے حکم دیا ہے کہ ترامیم کے تحت ختم کی گئی تمام تحقیقات بحال کی جائیں۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں نیب کی کے سوا تمام ترامیم کو آئین کے خلاف قرار دیا ہے۔ صرف سروسز آف پاکستان کے خلاف ریفرنس فائل کرنے کی شکیں برقرار رکھی گئی ہیں۔ جو ترامیم ختم کی گئی ہیں ان کے تحت 500 ملین یعنی 50 کروڑ سے نیچے کے کیسز نیب سے لے کر متعلقہ محکموں کو منتقل کرنے کے علاوہ وہ ترامیم بھی شامل تھی جس میں نیب کے چیئرمین اور پروسیکیوٹر جنرل کے عہدے کی مدت کم کر کے 3 برس کی گئی تھی۔ تو اب ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ نون لیگ چیف جسٹس کے خلاف ویسے ہی بیانیہ بنائے گی جیسے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے خلاف بنایا تھا، اور اس کے علاوہ اور کیا کر سکتے ہیں؟ اب یہ ایک نیا تماشا ہوگا، ان کے پاس کچھ کھیلنے کے لیے نہیں ہے۔ نواز شریف گلا کاٹے گا، گلا پھاڑے گا، چیخ چیخ کر آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو کو نشانہ بنائے گا، اور وہی ایک دوسرے سے نورا کشتی کریں گے۔ عمران خان کو انہوں نے جو ہے وہ جو بھی کر کے پوری دنیا کی ساری گہری سازشیں جو ہو سکتی تھی خان صاحب کے خلاف کھیل کر ان کو تو کر دیا بند۔ اس کے بعد یہ زیادہ سے زیادہ یہ کریں گے کہ ان کے آنے کے بعد جب مقدمات رہ نہیں جائیں گے، ان پر مقدمات ثابت نہیں ہوں گے، تو یہ کیا کریں گے؟ میکسیمم ان کو جو ہے وہ گھر کے اندر یعنی زمان پارک میں بند کر دیا جائے گا۔ خان صاحب کی بے شمار غلطیاں ہوں گی، انہوں نے یونین کونسلز پہ کام نہیں کیا، انہوں نے اپنی لیڈرشپ پہ کام نہیں کیا، یقیناً اب جیل کے اندر وہ ری تھنک کریں گے، فیصلے کریں گے، علم الرجال سیکھیں گے کہ اچھے لوگوں کو کس طریقے سے تلاش کیا جاتا ہے، کس طریقے سے گورننس ہوتی ہے۔ میرٹوکریسی کا نعرہ انہوں نے سنا تھا لیکن انہوں نے سمجھا نہیں تھا، شاید سمجھ لیں گے۔ قرآن مجید کے اندر ٹیکنوکریسی اور میرٹوکریسی کی بے شمار آیات ہیں جس میں حضرت یوسف علیہ السلام نے خدا جو ہے وہ پروردگار سے کہا کہ اب میں اس قابل ہو گیا ہوں تو مجھے فلاں چیز جو ہے وہ تفویض کر دی جائے اور پھر مجھے دیکھا جائے کہ کیا میں نے یہ کام درست کیا، تو آپ یہ میں نے آپ کو اس کا متن بتا دیا ہے۔ تو میرٹوکریسی قرآن کی نص سے بھی نکلتی ہے، اور اسی طریقے سے یہاں سمجھنا یہ چاہیے چاہے جو بھی ایوان اقتدار میں جو بھی اقتدار پر قائم ہے اس کو یہ سوچنا ہوگا کہ ہم کس ڈائریکشنز پر جا رہے ہیں، ہمیں میرٹوکریسی کتنی ضروری ہے، اور اسی طریقے سے کس کا کام کس کو کرنا چاہیے اور کیسے کرنا چاہیے، یہ سب ٹھیک ہے۔ لیکن ہمارے اعلیٰ عدلیہ کو خود سے اپنے اندر تو جھانکنا ہی ہوگا، وہ تلاش کریں۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب تشریف لا رہے ہیں، وہ اپنے جوڈیشل معاملات، اپنے اندرونی معاملات اور جو جو پرابلمز ہیں ان کو سارٹ آؤٹ تو کریں گے، لیکن اس کے ساتھ ان کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ انہوں نے عدلیہ کے وقار کو بلند کیسے کرنا ہے۔ عدلیہ کا کانٹیکٹ سوشل کانٹیکٹ نہیں ہونا چاہیے، عدلیہ ماورائے تعلقات ہوتی ہے، اور تعلقات کے بغیر اس نے کس طریقے سے کام کرنا ہے، اور جسٹس بیانڈ جسٹس نہیں ہونا چاہیے، جسٹس ٹو بی جسٹس ہونا چاہیے، اور جسٹس ہمیشہ فیئر اینڈ جسٹ ہونا چاہیے۔ جسٹس کے دل میں رحم نہیں ہوتا، اور رحم کے ساتھ نہیں ہوتا، اور اس کے ساتھ تعلقات بھی نہیں ہوتے، اس کے ساتھ رشتہ دار بھی جڑے نہیں ہوتے، اس کے ساتھ فیورٹزم بھی جڑی نہیں ہوتی، اور عدلیہ کو اپنے وقار پہ قائم رہنا ہوگا، اور پوری قوم آپ کے ساتھ ہے۔ جسٹس فائز عیسیٰ صاحب اپنے فیصلوں سے جانے جائیں، ہم یہ امید کرتے ہیں، نہ کہ سو موٹوز کے ساتھ اور نہ کہ کسی کا سیاسی اعلی کار جو کہ نواز شریف صاحب آپ کو بنانا چاہتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نواز شریف صاحب کا اعلی کار نہیں بنیں گے۔ میں تو نواز شریف کو آتے وقت دیکھ رہا ہوں، پتہ نہیں وہ کیوں نہیں دیکھ رہے کہ 100% پاکستانی نہیں چاہتے کہ نواز شریف آئے، اور آئے گا تو پھر وہ اسی طریقے سے سیاست کے معاملے میں منہ کی کھائیں گے۔